आज जो कल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कल जो 40 के लगभग सवालात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उठाए थे, उन 40 के 40 का हमने जवाब दिया। काफ़ी टाइम लग गया, लेकिन बहुत सारे सवालात बिल्कुल इस तरह थे जिनका कोई ताल्लुक पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन से नहीं था। वो कुछ ऐसे सवाल थे, अगर मैं मिसाल दूं तो कुछ ऐसे सवाल थे कि आपको प्यास लगी तो आपने पानी क्यों पिया, आप आग के पास बैठे तो आपको गर्मी क्यों लगी। इस किस्म के इररेलेवेंट सवालात थे जिनके ऊपर हमने जवाब दिए, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो मेंबरान थे उन्होंने भी अप्रिशिएट किया कि वाकई ही ये सवालात ऐसे हैं जो कि गैर मुनासिब हैं और जिनका इंट्रा पार्टी इलेक्शन से कोई ताल्लुक नहीं है। उसके अलावा जो बहुत सारे इतराज़ात थे वो बार बार ये पूछ रहे थे कि आपने अनअपोज्ड इलेक्शन क्यों कराए। यानी कि एक सवाल ये था, आपको मिसाल देता हूं, सवाल ये था कि आपका अगर चेयरमैन का इलेक्शन लड़ना था और एक ही कैंडिडेट था तो आपने वोटिंग क्यों नहीं कराई। उनसे बताया गया कि जो सवाल पूछने वाले हैं उनको शायद ये नहीं पता कि जब अनअपोज्ड हो, जब एक ही कैंडिडेट हो तो वोटिंग कैसे करा सकते हैं आप। वोटिंग तो सिर्फ तब होती है जब एक से ज्यादा कैंडिडेट हों। तो इस तरह के सवालात थे जिनके जवाब दिए। बार बार सवाल इसी टाइप के आ रहे थे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी तरफ से नोटिंग की, उनके जवाब लिखे, देखे, सवालात पूछे और इवेंचुअली ये सुनने के बाद रिजर्व कर ली। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये भी हमने पूछा, जो उनके अफसर थे जिन्होंने सवालात पूछे, कि आपने 40 से ज्यादा सवाल, लगभग 40 सवाल तो पीटीआई से पूछे, ऐसे सवाल जिनका इंट्रा पार्टी इलेक्शन से भी कोई ताल्लुक नहीं, ऐसे सवाल जिनका इन केस से भी कोई ताल्लुक नहीं। क्या आपने इनके 10% सवाल भी किसी और पॉलिटिकल पार्टी से पूछे, उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बारे में पूछा, उनसे पूछा कि उनका इलेक्शन कमिश्नर है इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए वो कौन था, उनसे पूछा कि आपके इलेक्शंस वाले जो हुए वो क्यों अनअपोज्ड कंटेस्ट के, वोटिंग के बगैर उनको क्यों किया गया। उसका फिर आज भी कोई जवाब नहीं आया, और वो इसलिए नहीं आया क्योंकि हमें यकीन है कि ये सवालात जो हमसे पूछे जा रहे हैं वो किसी से नहीं पूछे गए। बल्कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने ये रिमार्क भी पास किया कि आपसे ये हम इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि आप एक बहुत खास जमात हैं। वो उन्होंने मजाकन कहा, वो तंजन कहा, एक लाइटर मोड में कहा, लेकिन बहरहाल उसके पीछे हकीकत भी लगती है कि अगर ये सवालात 40 सवाल जो हैं वो खाली पीटीआई से पूछे गए और दूसरी पार्टी से नहीं पूछे गए तो सर्टेनली एक तासुर तो मिलता है कि डिस्क्रिमिनेशन हो रही है। इसके अलावा अगर आप देखें तो बहुत सारे सवालात तो ऐसे थे जिनका, जैसा मैंने कहा कि ताल्लुक तो नहीं था इस केस से, लेकिन वो ऐसे थे जिनका जवाब भी बिल्कुल हमारे आइन में और जो इलेक्शन एक्ट है उसमें मौजूद था। वो सवाल पूछने की जरूरत ही नहीं थी। इतने टेक्निकल सवाल उठाने, इतने टेक्निकल इश्यूज उठाने, और उसके लिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात का इलेक्शन सिंबल डिले करना, 2 दिन रह गए हैं, शायद 1 दिन रह गया है नॉमिनेशन पेपर्स में, उसको डिले करना कि हमें सिंबल ना मिले, इन टेक्निकल सवालों की वजह से मेरा ख्याल है जमहूरियत को बड़ा नुकसान पहुंचेगा। उम्मीद ये है, आखिर में मैंने ये कहा था, रिक्वेस्ट की थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि आप इसका जल्द से जल्द फैसला कर दें। जो भी फैसला है आप कर दीजिए ताकि हम नेक्स्ट स्टेज पे जा सकें।
اور اپنا سمبل لے سکیں، جو ہمارا حق ہے، پی ٹی آئی کا حق ہے. انہوں نے جواب میں یہ بتایا مجھے کہ ان کو احساس ہے کہ الیکشن شیڈیول اناؤنس ہو چکا ہے، ان کو احساس ہے کہ فیصلہ جلد ہونا ہے، لیکن ججمنٹ آج ریزرو کر لی گئی ہے. اب دیکھیں گے کب اس کو اناؤنسمنٹ آتی ہے. شکریہ. دیکھو، یہ الیکشن کمیشن نے، علی صاحب صحیح فرما رہے ہیں، الیکشن کمیشن نے 175 پولیٹیکل پارٹیز میں سے ہمارے الیکشن کو بڑی باریک بینی سے دیکھا ہے. یہاں تک دیکھا ہے کہ اگر ٹائپو ایرر بھی آیا ہے 3 بجے اور 5 بجے کا، تو اس کا بھی ایک کوشچن فریم کر کے ہم سے اس کا ایکسپلینیشن مانگا گیا ہے. لیکن آج آپ سب لوگوں کے سامنے ہم نے الیکشن کمیشن کے ہر سوال کا جواب دیا ہے، ہر آئینی اور قانونی سوال کا جواب دیا ہے. ہم نے ان کو فیکچولی بھی اسسٹ کر لیا. کمیشن کو ہم نے بتایا کہ سب پروسیس ہم نے باریک بینی سے خود بھی کیا ہے، قانون اور آئین کے مطابق ہم نے پروسیس کمپلیٹ کیا ہے. الیکشن کمیشن سے آخر میں ہم نے یہ استدعا کی ہے کہ آخری ڈیٹ فائلنگ آف نامینیشن فارم 22 ہے. آپ براہ مہربانی اس کیس کا فیصلہ اور اس سرٹیفکیٹ کو ویب سائٹ پہ چڑھانا یہ 22 تاریخ سے پہلے کر لے، تاکہ ہمارے ووٹر، سپورٹر اور جو ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں ان کی انزائٹی ختم ہو جائے. اور اس پریکٹس کو، جس طرح کمیشن نے ہمیں کہا کہ رولز کے بارے میں بتاؤ، تاکہ الیکشن آپ کے انٹرا پارٹیز الیکشن کی لیجیٹیمیسی کا سوال ہے. میں الیکشن کمیشن کو کہتا ہوں کہ آپ سرٹیفکیٹ ویب سائٹ پہ چڑھائے، یہ بھی جنرل الیکشن کی لیجیٹیمیسی کا سوال ہے. اگر 70% عوام سے تعلق رکھنے والی پارٹی کا الیکشن سمبل ڈسپیوٹڈ ہے اور ابھی تک کلیئر نہیں ہے، تو لیجسٹیمیسی بھی آپ الیکشن کی وہ بھی بڑی کوشچنیبل ہوگی. مہربانی کر کے اس میٹر کو 22 سے پہلے کنکلوڈ کر لیں. اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ الیکشن کمیشن جس طرح سے اب بال کی کھال نکال رہا ہے، تو یہ بتائیے گا سر، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو بلے کا انتخابی نشان مل جائے گا؟ اور آپ نے کیا حکمت عملی اپنا رکھی ہے؟ کیونکہ پی ٹی آئی کا اتنا زیادہ ووٹر ہے، اگر انتخابی نشان نہیں ہوگا بیلٹ پیپر پر تو ووٹر متاثر ہو جائیں گے. تو اب آپ نے کیا حکمت عملی اپنا رکھی ہے؟ کیونکہ ٹون تو آپ کو الیکشن کمیشن کی سمجھ آ رہی ہے. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں ابھی بھی امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ ہوگا، تو ہمیں ابھی بھی امید ہے. اور ہمیں امید کا ہمیشہ سے اور اعتماد کا ہمیشہ سے اظہار کیا ہے کہ کمیشن انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں ڈس اپوائنٹ نہیں کرے گا اس مرتبہ، اور یہ ہمارا رائٹ ہے اور الیکشن ہم نے صحیح کیے ہیں، تو ہمیں نشان سمبل ملے گا. یہ عوام کا بنیادی حق ہے کہ اگر وہ اس پارٹی کو چوز کرتے ہیں تو اس کی آئیڈینٹی بحال رہے. لیکن اگر یہ نہیں ملتا تو جو سیکنڈ ہے وہ ایک مرتبہ علی ظفر صاحب نے آپ کو کہا تھا کہ ہم نے بی پلان رکھا ہوا، پھر آپ سے شیئر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن اللہ نہ کرے کہ ایسا. میں اس میں ایڈ کر دوں کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ بھی یہ فرماتے ہیں کہ اپنا پازیٹیو رکھیں اپنے آپ کو. ہم پازیٹیو ہیں، ہمیں یقین ہے کہ جس طرح کی ہم نے